बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब सारी दुनिया में कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है तो ऐसी सूरत हाल में इस्लाम और कुरान ने हमें तन्हा नहीं छोड़ा, उसने कैसे हमारा साथ दिया। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया में किसी भी इंसान को दायमी खुशी हासिल है न दायमी गम, बल्कि कभी गम है तो कभी खुशी, कभी दर्द व अलम है तो कभी फरहत व मुसर्रत, कभी बीमारी है तो कभी सेहत, कभी तफक्कुरात व उलझने हैं तो कभी बेफिक्र व इनबिसात, कभी तंगी है तो कभी आसूदगी, कभी सुकून है तो कभी बेचैनी, कभी सर्दी है तो कभी गर्मी, कभी अमन है तो कभी बदअमनी, कभी तकलीफ है तो कभी राहत। यह सिलसिला हर फर्द बशर के साथ लगा हुआ है, कोई इससे खाली नहीं। मगर बसा औकात किसी पर दर्द व अलम, मसाइब व मुश्किलात और परेशानियों और उलझनों का सिलसिला दराज हो जाता है तो वो समझ बैठता है कि सारी दुनिया की मुसीबतें इसी के लिए मुख्तस कर दी गई हैं। हम में से बहुत से लोग जो मसाइब व मुश्किलात और उलझनों परेशानियों के लामुतनाही सिलसिले से बहुत बददिल हो जाते हैं कि उनकी जिंदगी मुसीबतों और आजमाइशों की मजमुआ बन गई हैं कि एक मुसीबत से छुटकारा मिलता नहीं कि दूसरी मुसीबत हमलावर हो जाती है, एक परेशानी दूर होती नहीं कि दूसरी उससे बड़ी परेशानी घेर लेती है। वो समझने लगते हैं कि उनकी किस्मत ही ऐसी बनाई गई है कि उसमें कभी शायद हंसी खुशी नहीं। आप जानते ही हैं, एक बीमारी जो चंद माह में पूरी दुनिया में फैल गई, जिसकी वजह से सारी दुनिया तंग हो चुकी है, तब भी इस्लाम ने हमें तन्हा नहीं छोड़ा। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि इस दौर के अंदर किस तरह एक बुजुर्ग को ख्वाब के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोरोना वायरस से बचाव का तरीका बताया। वो बुजुर्ग कौन है, क्या उनका ख्वाब सच्चा है या नहीं, ये तमाम तर मालूमात आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी वीडियोस पहुंचती रहें। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो आप एक जरूरी बात जान लें कि अल्लाह वालों के ख्वाब कैसे सच्चे हुआ करते हैं। ये बात आप जहन में डाल लें कि ख्वाब का इनकार करना है ही नहीं, या ये गुमान करना कि ख्वाब झूठ या मनगढ़ंत है। ये बात जहन नशीन कर ली जाए कि मुतलकन ख्वाब का इनकार कर देना कि सिरे से ख्वाब या रोया सालिहा का कोई वजूद ही नहीं होता, या ये गुमान करना कि ख्वाब महज झूठ और मनगढ़ंत है, ऐसा रवैया जहालत और लाइल्मी है। क्योंकि ख्वाब के वजूद और तसव्वुर को सरहतन इनकार कर देना कुफ्र है, इसलिए कि ख्वाब का वजूद कुरान करीम से साबित है और खुद सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। इरशाद बारी ताला है, अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून लहुमुल बुशरा फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा। वो ऐसे लोग हैं जो ईमान लाए और हमेशा तकवा शियार रहे, उनके लिए दुनिया की जिंदगी में भी इज्जत व मकबूलियत की बशारत है और आखिरत में भी मगफिरत व शिफा की। या दुनिया में भी नेक ख्वाबों की सूरत में पाकीज़ा रूहानी मुशाहिदात हैं और आखिरत में भी उसने मुतलक के जलवे और दीदार। कुरान मजीद की तमाम तफासीर में है कि बशारत से मुराद वो नेक ख्वाब हैं जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ईमान वालों को अता करता है। इमाम बिन जरीर रहमतुल्लाह अलैह तिबरी से लेकर अल्लामा अल वसी रहमतुल्लाह अलैह तक तमाम मुफस्सिरीन ने पूरी तसरीहात के साथ इस अम्र की तायीद की है। अल्लामा उलूसी रहमतुल्लाह अलैह रूहुल मानी में, इमाम बिन जरीर रहमतुल्लाह अलैह तफसीर तिबरी में, काजी सनाउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह पानीपती तफसीर मजहरी में, इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह तफसीर किब्र में और तमाम आइमा तफसीर ने सराहत के साथ ये बात दर्ज की है कि इस कुरानी आयत के तहत दर्ज बुशरा से मुराद वो नेक ख्वाब हैं जो ईमान वाले देखते हैं। सूरह यूसुफ में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में इरशाद होता है, इसी तरह तुम्हारा रब तुम्हें बुजुर्गी के लिए मुंतखब फरमा लेगा और तुम्हें बातों के अंजाम तक पहुंचना यानी ख्वाबों की ताबीर का इल्म सिखाएगा। अल्लाह ताला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बहुत से कमालात और मौजज़ात अता फरमाए
ان میں خوابوں کی تعبیر کا علم اور فن بطور خاص عطا فرمایا۔ اس کا ذکر سورہ یوسف میں مذکور ہے۔ مثلاً بادشاہ مصر اور قیدیوں کے خواب حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے بیان ہوئے۔ آپ نے ان کی تعبیر بیان فرمائی اور اس تعبیر کے مطابق آئندہ واقعات رونما ہوئے۔ قرآن مجید دو ٹوک انداز میں خوابوں کے وجود کی صداقت کا بیان کر رہا ہے کہ تعبیر کا فن اللہ پاک نے اپنے نبی کو عطا کیا۔ خواب کے وجود کا انکار کہ یہ محض وہم ہے، یہ من گھڑت چیز ہے، یہ باطل ہے اور رویائے صالحہ کا کوئی وجود نہیں، خود قرآن مجید کی آیت کا انکار ہے۔ امام ابن سیرین رحمت اللہ علیہ، علامہ عبد الغنی نابلسی رحمت اللہ علیہ نے تعبیر الرویا کے باب میں ایک حدیث پاک نقل کی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نیک خوابوں پر ایمان نہیں رکھتا وہ اللہ اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتا۔ یہ خواب صرف نیک لوگوں کو معلوم ہوتا ہے جو اللہ کے بہت قریب ہوتے ہیں۔ اب اسی بات سے جڑا ایک واقعہ بھی سن لیں۔ مولانا داؤد غزنوی رحمت اللہ علیہ کا خاندان بزرگوں، ولیوں اور اہل علم کا خاندان تھا۔ اس گلستان کے آخری پھول سید ابو بکر غزنوی رحمت اللہ علیہ تھے، جو لندن میں ایک حادثے میں وفات پا گئے۔ مولانا غزنوی رحمت اللہ علیہ پاکستان بننے سے قبل سیاست میں بھی بہت حصہ لیتے تھے۔ انگریزوں کو ہندوستان سے نکالنے کے لیے انہوں نے زبردست جدوجہد کی۔ انہیں کئی دفعہ جیل بھی جانا پڑا۔ 1942 میں انہیں گرفتار کیا گیا اور سینٹرل جیل لاہور میں رکھا گیا۔ موصوف فرماتے ہیں کہ 1943 میں جیل میں ہی میری آنکھوں میں درد شروع ہو گیا۔ آہستہ آہستہ تکلیف بڑھتی گئی۔ اچھے ڈاکٹر سے علاج کرایا، کوئی افاقہ نہ ہوا۔ کہتے ہیں کہ ایک دن میں نے دل میں تہیہ کر لیا کہ اب کوئی علاج نہیں کراؤں گا، جو خدا کو منظور ہے وہ ہو جائے گا۔ اس فیصلے پر ایک ہفتہ گزرا ہوگا کہ رات کو خواب میں گتے کا ایک بڑا سا بورڈ میرے سامنے آیا۔ اس پر قرآنی آیت لکھی ہوئی تھی، جن میں سے میں نے ایک آیت یاد کر لی۔ اس کے فوراً بعد آنکھ کھلی تو وہ آیت میری زبان پر جاری تھی۔ میں نے اس خواب کی تعبیر یہ سمجھی کہ یہ آیت پڑھ کر پانی پر دم کرنا چاہیے اور پھر وہ پانی آنکھوں پر ڈالنا چاہیے، اس سے افاقہ ہوگا۔ چنانچہ چند روز میں نے عمل کیا تو آنکھوں کی تکلیف رفع ہو گئی۔ اس کے بعد میں نے بعض اور لوگوں کو بھی یہ عمل بتایا، ان کی تکلیف بھی خدا نے رفع کر دی۔ موجودہ صورتحال میں اب ایسا ہی کچھ ہو رہا ہے۔ پوری دنیا میں کرونا پھیل رہا ہے، تو ایسے میں اللہ کے ایک ولی کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوتی ہے اور وہ ان کو خواب میں کرونا سے بچاؤ کا طریقہ بتاتے ہیں۔ وہ ولی ہیں مفتی تقی عثمانی صاحب۔ مفتی صاحب عالم اسلام کے مشہور عالم اور جید فقیہ ہیں۔ آپ کا شمار عالم اسلام کی چند چوٹی کے علمی شخصیات میں ہوتا ہے۔ آپ 1980 سے 1982 تک وفاقی شرعی عدالت اور 1982 سے 2002 تک عدالت عظمیٰ پاکستان کے شریعت ایپلیٹ بینچ کے جج رہے ہیں۔ آپ اسلامی فقہ اکیڈمی جدہ کے نائب صدر اور جامعہ دارالعلوم کراچی کے نائب محتمم بھی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ 8 اسلامی بینکوں میں بحیثیت مشیر کام کر رہے ہیں۔ مفتی تقی عثمانی تدریس کے شعبے سے بھی وابستہ ہیں۔ آپ دارالعلوم کراچی میں صحیح بخاری، فقہ اور اسلامی اصول معیشت پڑھاتے ہیں۔ آپ کے علاوہ مختلف ملکی اور غیر ملکی جامعات وقتاً فوقتاً آپ کے ہاں آپ کے خطبات کا انتظام کرتی ہے۔ آپ چند سالوں سے جامعہ دارالعلوم کراچی میں درس بخاری دے رہے ہیں۔ پہلے آپ ایک فقیہ کی حیثیت سے جانے جاتے تھے، اب دنیا آپ کو ایک محدث کی حیثیت سے بھی جانتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ علماء نے آپ کو شیخ الاسلام کا لقب عطا کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان کے نامور اور جید عالم دین علامہ مفتی تقی عثمانی کا نجی ٹی وی سے گفتگو میں اپنے دوست کے خواب کا حوالہ دیتے ہوئے کہنا تھا کہ مجھے میرے دوست نے ٹیلی فونک رابطہ کیا، جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد بار خواب میں زیارت ہو چکی ہے۔ اسے گزشتہ رات بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ مفتی تقی عثمانی کا دوست کے خواب کا حوالہ دیتے ہوئے کہنا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے زیارت دینے کے ساتھ ساتھ بشارت دیتے ہوئے ایک وظیفہ بتایا، جس کی مدد سے موجودہ مشکل صورتحال کو ٹالا جا سکتا ہے۔ مفتی تقی عثمانی کی جانب سے ٹی وی کو بتایا گیا کہ وظیفہ کچھ یوں ہے: سورہ فاتحہ 3 بار، سورہ اخلاص 3 بار اور 313 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔
निजी टीवी से टेलीफोनिक गुफ्तगू में मुफ्ती तकी उस्मानी का बताना था कि कोई भी ख्वाब बजाते खुद हुज्जत नहीं होती कुरान और हदीस की तरह, लेकिन अगर इसमें कोई बशारत दी जाती है तो उस पर अमल करना जरूरी होता है ताकि मुश्किल हालात में अफाका हो सके। जबकि मेरे दोस्त की जानिब से मुझे ये पैगाम लोगों तक पहुंचाने का कहा गया था। बहरहाल प्यारे दोस्तों, इस ख्वाब को हकीकत समझते हुए अल्लाह से कसरत के साथ तौबा इस्तगफार करें। अल्लाह पाक से दुआ करें अल्लाह हम सबको इस बीमारी से दूर रखे। आखिर में प्यारे दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, और साथ ही हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें।